ईद मुशायरे उम्मीद सुबह बहार में खुशामदीद कहते हैं। आप जानते हैं कि इस वक्त जिन हालात में ये मुशायरा मुनक्किद किया गया है वो यकीनन बहुत मुख्तलिफ हैं, लेकिन हमारे हौसले जवां हैं और हम सब इस उम्मीद पर यहाँ जमा हुए हैं कि ये खुशी जो आज मान पड़ी हुई है वो इंशाअल्लाह बहुत जल्द जब हम बकरीद मना रहे होंगे तो तमाम तर खुशियाँ हमारे और आपके गिर्द मौजूद होंगी। इस वक्त कुछ समाजी फासले दरमियान में हायल हैं जिसका हमने ख़ास एहतमाम रखा है, इसलिए कि ये जो कोरोना वायरस है इससे बचने का एक ही हथियार हम सब के पास है और वो है एहतियात। तो इस मुशायरे में अब हमारे दूसरे शोरा ने हमें यहाँ पर ज्वाइन किया है और हम उन शोरा से आपका तारुफ़ कराते चलें। ये तो आप जानते ही हैं कि इस मुशायरे की सदारत फरमा रहे हैं हम सब के नहायत पसंदीदा और साहिब उसलूब शायर अनवर शऊर साहब। अब हमारे साथ मौजूद हैं हमारी बहुत सीनियर शायरा फ़ातिमा हसन साहिबा, हम उनको खुशामदीद कहते हैं। आप शायरा भी हैं, मुहक्किक भी हैं, आपने कहानियाँ भी लिखी हैं, तो आपकी शख्सियत की कई जहतें हैं, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं यास्मीन यास साहिबा, आप इनको पहले भी सुनते रहे हैं, इनकी शायरी भी आप पसंद करते हैं और इनका तरन्नुम भी हम सबको पसंद है। खुशामदीद कहते हैं आपको अपने मुशायरे में। और हमारे साथ अब मौजूद हैं एक ऐसा नाम, एक ऐसा चेहरा जिससे आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं, न सिर्फ वाकिफ़ हैं बल्कि उन्हें पसंद भी करते हैं। नई नस्ल के एक नहायत अहम और ऐसे शायर जिनसे बहुत उम्मीदें वाबस्ता हैं, इम्कानात के शायर वजी सानी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। जी फारूकी साहब। तो आगे बढ़ाते हैं इस शेरी नशिस्त को और हमारे दरमियान तारुफ़ करवाया अमरीन ने। 3 नए मेहमान मौजूद हैं। सदारत अनवर शऊर साहब की ये एज़ाज़ हमें हासिल है। वजी सानी आज इस वक्त उर्दू गज़ल में और उर्दू नज़्म में जो नौजवान अपने जौहर दिखा रहे हैं और जिनका लहजा, जिनका अंदाज़, और न सिर्फ ये कि अंदाज़ तकल्लुम बल्कि उनका अपना जो पढ़ने का स्टाइल है वो भी लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। तो मैं दरख्वास्त गुजार हूँ वजी सानी से कि वो अपना कलाम अता करें। बहुत शुक्रिया फारूकी साहब। अनवर शऊर साहब की इजाज़त से। हो वस्ल में फ़िराक़ के डर से उदास तुम, हो वस्ल में फ़िराक़ के डर से उदास तुम, यानी कि हो गई हो ज़माना शनास। क्या कहने। हो वस्ल में फ़िराक़ के डर से उदास तुम, यानी कि हो गई हो ज़माना शनास तुम। खुशबू तुम्हारा लम्स दुपट्टे की एक तार, खुशबू तुम्हारा लम्स दुपट्टे की एक तार, थोड़ी सी रह गई हो मेरे आस पास तुम। खुशबू तुम्हारा लम्स दुपट्टे की एक तार, थोड़ी सी रह गई हो मेरे आस पास तुम। देखे थे जिसके ख्वाब अगर हू बहू नहीं, देखे थे जिसके ख्वाब अगर हू बहू नहीं, निकली हो फिर भी खासी करीने कयास तुम। क्या कहने। देखे थे जिसके ख्वाब अगर हू बहू नहीं, निकली हो फिर भी खासी करीने कयास तुम। देख इस बेखुदी में तुमको जरा होश तक नहीं, इस बेखुदी में तुमको जरा होश तक नहीं, मुझको भी करना देना कहीं बेहवास तुम। इस बेखुदी में तुमको जरा होश तक नहीं, मुझको भी करना देना कहीं बेहवास तुम। और शेर देखिएगा शऊर भाई के, तुमने सफ़र का इज़्न किया रास्ता था मैं, तुमने सफ़र का इज़्न किया रास्ता था मैं आई ना हुआ तो हुई इन इकास तुम। तुमने सफ़र का इज़्न किया रास्ता था मैं आई ना हुआ तो हुई इन इकास तुम। वाह वाह। सॉरी मेरा ध्यान तो आवाज़ क्यों ना दी, सॉरी मेरा ध्यान तो आवाज़ क्यों ना दी, पकड़े खड़ी हो हाथ में कब से गिलास तुम। सॉरी मेरा ध्यान तो आवाज़ क्यों ना दी, पकड़े खड़ी हो हाथ में कब से गिलास तुम। और शेर देखिएगा कि आदत तुम्हारी तुमसी शबाहत वो तुम नहीं, आदत तुम्हारी तुमसी शबाहत वो तुम नहीं,
मुझ को कभी कभी तो हुआ इल्तिबास तुम, आदत तुम्हारी वाह, वाह, तुमसी शबाहत वो तुम नहीं, मुझको कभी कभी तो हुआ इल्तिबास तुम। सानी को अब भी याद है तन्हाई की पहल, सानी को अब भी याद है तन्हाई की पहल, झिझका हुआ सा मैं भी ओ सहमी हिरास तुम। सानी को अब भी याद है तन्हाई की पहल, सहमा झिझका हुआ सा मैं भी ओ सहमी हिरास तुम, हो वस्ल में फिराक के डर से उदास तुम, यानी कि हो गई हो ज़माना शनास तुम। वाह वाह वाह। वो गिलास वाला शेर क्या था? वो था कि विजुलाइज कर रही हैं अभी हम बताएंगे। सानी को अब भी याद है तन्हाई की पहल, झिझका हुआ सा मैं भी ओ सहमी हिरास तुम। अच्छा, इस पे हैरेसमेंट का केस नहीं हो सकता? नहीं गिलास वाला, गिलास। अच्छा, गिलास वाला जिसके बाद हिरास हुआ था। अच्छा, वो था कि सॉरी मेरा ध्यान तो हवास क्यों ना दी, पकड़े खड़ी हो हाथ में कब से गिलास तुम। क्या कह कभी ये तजुर्बा करके देखिएगा, वो सिर्फ आवाज नहीं देगी, गिलास दे के मारेगी। और ये गजल अगर आप इजाजत दें। इरशाद। आईने में वो जुल्फे सुलझाने लगते हैं, आईने में वो जुल्फे सुलझाने लगते हैं, जिनको मेरे शेर समझ में आने लगते हैं। आईने में वो जुल्फे सुलझाने लगते हैं, वाह, जिनको मेरे शेर समझ में आने लगते हैं। हक गोई पे दुनिया रूठी घर वाले नाराज, हक गोई पे दुनिया रूठी घर वाले नाराज, दोस्त मिलें तो मिलते ही समझाने लगते हैं। हक कोई पे दुनिया रूठी घर वाले नाराज, दोस्त मिलें तो मिलते ही समझाने लगते हैं। और शरूर भाई, ये शेर के अपने कलम की नोक पे रखते हैं हाकिम को हम, अपने कलम की नोक पे रखते हैं हाकिम को हम, दो जुमले भी लिखते तो जुर्माने लगते हैं। अपने कलम की नोक पे रखते हैं हाकिम को हम, दो जुमले भी लिख दें तो जुर्माने लगते हैं। तुमसे मिलकर लगता है मैं जानता हूँ तुमको, तुमसे मिलकर लगता है मैं जानता हूँ तुमको, और ये रास्ते भी जाने पहचाने लगते हैं। तुमसे मिलकर लगता है मैं जानता हूँ तुमको, क्या कहने में, और ये रास्ते भी जाने पहचाने लगते हैं। देख के सानी शहरे अदब में मंडलाते हैं गिद्ध, देख के सानी शहरे अदब में मंडलाते हैं गिद्ध, अच्छा शेर सुने तो नोच के खाने लगते हैं। देख के सानी क्या कहने वजी, देख के सानी शहरे अदब में मंडलाते हैं गिद्ध, अच्छा शेर सुने तो नोच के खाने लगते हैं। आईने में वो जुल्फें सुलझाने लगते हैं, जिनको मेरे शेर समझ में आने लगते हैं, और अपने कलम की नोक पे रखते हैं हाकिम को हम। क्या कहने, दो जुमले भी लिखते हैं तो जुर्माने लगते हैं। बहुत क्या कहने। बहुत नाज़रीन, आप सुन रहे थे वजी सानी साहब को, और अगर हमने यहाँ वक्फा ना लिया तो हम पे भी जुर्माना लग सकता है, इसलिए एक मुख्तसर सा वक्फा, फिर आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। आप वजी सानी को समाअत कर रहे थे, और जो महाकात और मामला बंदी असातिज़ा में हुआ करती थी, और वो अब नई नस्ल में इस खूबसूरती के साथ मुंतकिल हो रही है कि तजर्बा मुशाहिदे पे गालिब है। और अब मैं जिस शायरा को दावत दे रहा हूँ, उनका जो तखल्लुस है, वो उनकी जो ज़िंदा दिली है, खुश मिजाजी है, उससे बिल्कुल भी लगा नहीं खाता, लेकिन दिल के मामले दिल वाले ही जान सकते हैं। तरन्नुम भी बला का है और तहतुल लफ्ज़ बहुत उम्दा पढ़ती हैं मोहतरमा यास्मीन यास। बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं न्यूज़ वन को मुबारकबाद पेश करूँगी कि इन हालात में इतना अच्छा मुशायरा ऑर्गेनाइज़ किया, और हमेशा हमें अपनी खुशियों में याद रखते हैं, ये इनका बड़ापन है, और हमारी खुशियाँ दोबाला कर देते हैं। ईद के हवाले से एक दो अशार थे कि जब कभी मुस्कुरा के तकता है, जब कभी मुस्कुरा के तकता है, जब कभी मुस्कुरा के तकता है,
عید کا دن وہ گویا لگتا ہے، جب کبھی مسکرا کے جب تکتا ہے، کبھی مسکرا کے عید کا تکتا دن ہے، وہ گویا عید لگتا کا ہے۔ دن وہ گویا لگتا ہے، روح بھی رقص کرنے لگتی ہے، ہاتھ شانوں پہ جب وہ دھرتا ہے، روح بھی رقص کرنے لگتی ہے، ہاتھ شانوں پہ جب وہ دھرتا ہے۔ اچھا، اور چند اشعار کے پہلے اوقات کر محبت کی، پہلے اوقات کر محبت کی، پھر کوئی بات کر محبت کی، پہلے اوقات کر محبت کی، پھر کوئی بات کر محبت کی، ہاتھ ملتے ہوئے اسے دیکھوں، ہاتھ ملتے ہوئے اسے دیکھوں، تو کوئی گھات کر محبت کی، تو کوئی گھات کر محبت کی، جان پاؤں میں اپنی ہستی کو، جان پاؤں میں اپنی ہستی کو، ایک ملاقات کر محبت کی۔ اور ایک غزل ترنم سے، چہرہ ہنستا ہے، آنکھ پرنم ہے، چہرہ ہنستا ہے، آنکھ پرنم ہے، کتنا بے درد پیار کا غم ہے، آدمی آدمی پہ مرتا تھا، آدمی آدمی پہ مرتا تھا، یہ فضا آج کتنی کم آدمی آدمی کا مرتا تھا، یہ فضا آج کتنی کم ہے، عیب جب سے بتا دیے ان کو، عیب جب سے بتا دیے ان کو، تب سے ہر دوست مجھ سے برہم ہے، تب سے ہر دوست مجھ سے برہم ہے، اب بھی بھرتے ہیں دم محبت کا، بھرتے ہیں دم محبت کا، اب بھی بھرتے ہیں دم محبت کا، دیکھیے ہم میں کس قدر دم ہے، استعمال ہے دم کا، میں کس قدر دم ہے، چہرہ ہنستا ہے، آنکھ پرنم ہے، کتنا بے درد پیار کا غم ہے۔ بہت شکریہ، بہت خوب، بہت شکریہ۔ آپ سماعت فرما رہے تھے یاسمین یاس کو، تحت اللفظ بھی اور ترنم بھی آپ نے دیکھا۔ جی تو چاہتا تھا کہ اور بھی سنیں، مگر وقت کی پابندی ہے اور خاص طور پہ سماجی یہ جو فاصلہ ہے اس کی بھی پابندی ہے کہ جلدی جلدی ہم نہیں کر سکتے۔ اب میں ایک ایسی شاعرہ کو دعوت کلام دے رہا ہوں جو اس محفل کی میزبان بھی ہیں، بہت عمدہ ناظمہ بھی ہیں، اس کے علاوہ بہت جلدی انہوں نے اپنا جو مقام بنایا ہے پوری اردو دنیا میں اپنے منفرد نسائی لب و لہجے سے، اور جو ایک شائستگی ہے بیان کے اندر بھی اور ایک بے ساختگی ہے اور شوقی کے ساتھ ساتھ سنجیدگی بھی ہے اور معاملہ فہمی بھی ہے، اور اس کے ساتھ بڑے مضامین کو بھی چھوتی ہیں اور بڑی عمدگی سے بیان کرتی ہیں۔
मेरी साथी नाज़मा डॉक्टर अमरीन हसीब अंबर से मुल्तमिस। बहुत शुक्रिया खलीलुल्लाह फ़ारूक़ी साहब, और आपने इतना अच्छा तारुफ़ करा दिया, ये आपकी मेहरबानी है। साहिब सदर की इजाज़त से जो इस वक्त एक फ़ज़ा है और एक माहौल है, उस हवाले से चंद अशार के ज़मीं पे इंसान खुदा बना था वबा से पहले। क्या कहने ज़मीं पे इंसान खुदा बना था वबा से पहले, वो खुद को सब कुछ समझ रहा था वबा से पहले, क्या अच्छा है। वो खुद को सब कुछ समझ रहा था वबा से पहले। पलक झपकते ही सारा मंजर बदल गया है, पलक झपकते ही सारा मंजर बदल गया है। यहाँ तो मेला लगा हुआ था वबा से पहले, पलक झपकते ही सारा मंजर बदल गया है। यहाँ तो मेला लगा हुआ था वबा से पहले। और शेर समात की जगह कि तुम आज हाथों से दूरियां नापते हो सोचो, क्या अच्छा है। तुम आज हाथों से दूरियां नापते हो सोचो, दिलों में किस दर्जा फासला था वबा से पहले। तुम आज हाथों से दूरियां नापते हो सोचो, दिलों में किस दर्जा फासला था वबा से पहले। क्या अच्छी अजीब सी दौड़ में सब ऐसे लगे हुए थे, वाह वाह। अजीब सी दौड़ में सब ऐसे लगे हुए थे, मकाम मकीनों को ढूंढता था वबा से पहले, मकाम मकीनों को ढूंढता था। बहुत अजीब सी दौड़ में सब ऐसे लगे हुए थे, मकाम मकीनों को ढूंढता था वबा से पहले। हम आज खलवत में उस जमाने को रो रहे हैं, क्या मसला है भाई, वाह। हम आज खलवत में उस जमाने को रो रहे हैं, वो जिससे सबको बहुत गिला था वबा से पहले। हम आज खलवत में उस जमाने को रो रहे हैं, वो जिससे सबको बहुत गिला था वबा से पहले। अच्छा सुना रही हैं। आदाब। न जाने क्यों आ गया दुआ में मेरी वो बच्चा, न जाने क्यों आ गया दुआ में मेरी वो बच्चा, सड़क पे जो फूल बेचता था वबा से पहले। बहुत अच्छा, बहुत खूब। न जाने क्यों आ गया दुआ में मेरी वो बच्चा, सड़क पे जो फूल बेचता था वबा से पहले। और मकता है कि दुआ को उठे हैं हाथ अंबर तो ध्यान आया, दुआ को उठे हैं हाथ अंबर तो ध्यान आया, ये आसमां सुर्ख हो चुका था वबा से पहले। ये आसमां सुर्ख हो चुका था वबा से पहले। ज़मीं पे इंसान खुदा बना था वबा से पहले, वो खुद को सब कुछ समझ रहा था वबा से पहले। और इससे पहले कि हम मज़ीद कोई बात करें, यहाँ लेते हैं एक मुख्तसर सा वक्फ़ा, क्योंकि वक्फ़ा इस प्रोग्राम की एक बहुत अहम ज़रूरत है। हमारे साथ रहिएगा। क्या खूबसूरत गज़ल और क्या हस्ब हाल सुना रही थी, जिनसे मैं मुल्तमिस हूँ कि मज़ीद कलाम अता करें। जी हम पेश किए देते हैं। बाबा से पहले का क्या कह रहे। जी बिल्कुल, शऊर साहब का हुक्म सर आँखों पर। एक गज़ल के चंद अशार, ईद का मौका है तो। चांद सूरज भी तुम ही, सारे नज़ारे तुम हो, क्या अच्छा है। चांद सूरज भी तुम ही, सारे नज़ारे तुम हो, हमको दुनिया से गरज क्या कि हमारे तौबा है क्या। तुम भी ना। वही क्या कह। चांद सूरज भी तुम ही, सारे नज़ारे तुम हो, हमको दुनिया से गरज क्या कि हमारे तुम हो। यूं तो आराइशी सामान बहुत है लेकिन, यूं तो आराइशी सामान बहुत है लेकिन, नित नए रंगों से जो हमको संवारे तुम हो। यूं तो आराइशी सामान बहुत है लेकिन, नित नए रंगों से जो हमको संवारे तुम हो। सारी दुनिया को खबर हो गई जाने कैसे, सारी दुनिया को खबर हो गई जाने कैसे, हमने बस दिल को बताया था हमारे तुम हो। सारी दुनिया को खबर हो गई जाने कैसे,
ہم نے بس دل کو بتایا تھا ہمارے بھائی تم واہ کو، بھائی واہ واہ، یوں تو آواز دیا کرتے ہیں دنیا کو مگر، یوں تو آواز یوں دیا تو کرتے آواز ہیں دیا دنیا کو کرتے مگر۔ ہیں دنیا کو مگر، جس کو یہ روح بھی یہ دل بھی پکارے تم ہو بھائی واہ، یوں تو آواز دیا کرتے ہیں دنیا کو مگر، جس کو یہ روح بھی یہ دل بھی پکارے تم بھائی ہو۔ واہ کیا اور اچھا آخری شعر ہے کہ تم تو کہہ دیتے ہو ہنس کر کہ میری جان ہو تم، بھائی کیا اچھا ہے، تم تو کہہ دیتے ہو ہنس کر کہ میری جان جان ہو تم، ہم بھلا کیسے کہیں جان سے پیارے بھائی کیا اچھا، تم تو کہہ دیتے ہو ہنس کر کہ میری جان ہو تم، ہم بھلا کیسے کہیں جان سے پیارے تم ہو۔ بھائی کیا اچھی غزل، چاند سورج بھی تم ہی، سارے نظارے تم ہو، واہ واہ واہ، ہم کو دنیا سے غرض کیا کہ کہ ہمارے تم ہو۔ واہ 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 واہ، بہت شکریہ، بہت اچھے، بہت شکریہ۔ کیا کہیں۔ اور اب اس مشاعرے میں موقع ہے کہ ہم اپنے ساتھی ناظم سے درخواست کریں کہ وہ اپنا کلام عطا کریں۔ خلیل اللہ فاروقی صاحب کو آپ بخوبی جانتے ہیں، ماشاءاللہ جتنی اچھی نظامت کرتے ہیں، جتنے اچھے پروگرامز کرتے ہیں، جتنی اچھی ان کی میموری یعنی حافظہ ہے، اشعار ان کو یاد ہیں، اتنا ہی اچھا کلام بھی کہتے ہیں جس میں ایک جمالیاتی لہر بھی ہوتی ہے اور رومانی رنگ بھی ہوتا ہے۔ تو سماعت کیجیے اب خلیل اللہ فاروقی صاحب۔ بہت شکریہ شعور بھائی، اجازت۔ چشمہ اگر آپ صحیح سے استعمال کر لیں۔ عشق خود بین و خداگاہ بنا دیتا ہے، واہ، عشق خود بین و خداگاہ بنا دیتا ہے، دونوں عالم کا شہنشاہ بنا دیتا بھائی کیا اچھا، واہ ہے۔ عشق بہت اچھے بھائی، عشق خود بین و خداگاہ بنا دیتا ہے، دونوں عالم کا شہنشاہ بنا دیتا ہے، سایہ بال ہما سایہ ہمارا ہے خلیل، جس پہ پڑ جائے اسے شاہ بنا دیتا ہے، واہ واہ، جو عشق کے سیلاب بلاخیز کو روکے، ایسا بھی دنیا میں کوئی بند نہیں ہے، ہاں گردش ایام کی زنجیر سے کہہ دو، خوشبو کا سفر وقت کا پابند نہیں، بھائی واہ، بہت اچھے بھائی، جو عشق کے سیلاب بلاخیز کو روکے، ایسا بھی دنیا میں کوئی بند نہیں ہے، میں اور میرے عشق کی تفہیم اور ہے، میں اور کیا کہیں؟ میرے عشق کی تفہیم اور ہے، میں اور میرے عشق کی تفہیم اور ہے، ہجر و وصال میرے لیے معتبر نہیں، واہ میں اور میرے عشق کی تفہیم اور ہے، ہجر و وصال میرے لیے معتبر نہیں، ایک خواب مل گیا تھا کسی رہ گزار میں، وہ اس کو دے دیا ہے جسے کچھ خبر نہیں، میں اور میرے عشق کی تفہیم اور ہے، ہجر و وصال میرے لیے معتبر نہیں، ایک خواب مل گیا تھا کسی رہ گزار میں، وہ اس کو دے دیا ہے جسے کچھ خبر نہیں، بھائی واہ، لبستہ مدعا کا پتہ پا گیا ہوں میں، لبستہ مدعا، لبستہ مدعا کا، لبستہ مدعا کا پتہ پا گیا ہوں میں، گہرے سکوت میں بھی صدا پا گیا ہوں، واہ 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 لبستہ مدعا کا پتہ پا گیا ہوں میں، واہ، گہرے سکوت میں بھی صدا پا گیا ہوں میں، اور پانی کی تہ میں گوہر نایاب کی طرح اس کی نہیں میں ہاں کی ادا پا گیا ہوں، اس کی نہیں میں ہاں کی ادا پا گیا ہوں میں، ہر چند کے ایک سمت بہت برف جمی ہے، ہائے ہائے، ہر چند کہ ایک سمت بہت برف جمی ہے، دو طرفہ ہے یہ آگ میں پہچان گیا ہوں، ہر چند کے ایک سمت بہت برف جمی ہے، دو طرفہ ہے یہ آگ میں پہچان گیا ہوں، یک بستہ رویہ تیرا کمزور دفاع ہے، یک بستہ رویہ تیرا کمزور دفاع ہے، اے سرد علاؤ میں تجھے جان گیا ہوں، یک بستہ رویہ تیرا کمزور دفاع ہے، اے سرد علاؤ میں تجھے جان گیا ہوں۔ ایک چھوٹی سی نظم شعور بھائی کہ 7 برس کے بعد اچانک اس کا سندیسہ آیا ہے، 7 برس کے بعد اچانک اس کا ساتھ سندیسہ، آپ کلیئر کہا کریں، ہاں، 60 60 لگتا ہے، آپ کبھی نہیں ہونے دے گی، 7 برس کے بعد اچانک اس کا سندیسہ آیا ہے، آن ملو کچھ دن کو یہاں ہوں جانے پھر کب ملنا ہوں، 7 برس کے بعد اچانک اس کا سندیسہ آیا ہے، آن ملو کچھ دن کو یہاں ہوں جانے پھر کب ملنا ہو، سوچ رہا ہوں وقت
کا دریا پار کروں یا رک جاؤں. ہائے ہائے سوچ رہا کیا ہوں کہ وقت کا دریا پار کروں یا رک جاؤں. جاؤں. عقل کی میں تقلید کروں یا دل کے آگے جھک جاؤں. واہ واہ واہ. سوچ رہا ہوں وقت کا دریا پار کروں یا رک جاؤں. عقل کی میں تقلید کروں یا دل کے آگے جھک جاؤں. واہ واہ. یہ غزل بڑی پرسکون تھی زندگی، نیا درد کس نے جگا دیا. کیا کہ شعور بھائی پرسکون تھی زندگی. بڑی پرسکون تھی فاطمہ جی، بڑی پرسکون تھی زندگی، نیا درد کس نے جگا دیا. کسی بے نیاز نگاہ نے میری وحشتوں کو بڑھا دیا. کسی بے نیاز نیاز کا جواب نہیں ہے بھائی. کسی بے نیاز نگاہ نے میری وحشتوں کو بڑھا دیا. میرے کم سخن کا یہ حکم تھا کہ کلام اس سے میں کم کروں. ہائے ہائے. میرے کم سخن کا یہ حکم تھا کہ کلام اس سے میں کم کروں. میرے ہونٹ ایسے سلے کہ پھر میری چپ نے اس کو رلا دیا. میرے ہونٹ ایسے سلے کہ پھر میری چپ نے اس کو رلا دیا. مجھے اپنے عشق پہ ناز تھا مگر اس کے قول کا پاس تھا. مجھے اپنے عشق پہ ناز مجھے اپنے عشق پہ ناز تھا اگر اس کے قول کا پاس تھا. میرے چارہ ساز بھی رو پڑے وہ کمال ضبط دکھا دیا. مجھے اپنے عشق پہ ناز تھا مگر اس کے قول کا پاس تھا. میرے چارہ ساز بھی رو پڑے وہ کمال ضبط دکھا دیا. اسے شعر سننے کا ذوق تھا مجھے عرض حال کا شوق تھا. کیا کہ اسے شعر سننے کا ذوق تھا مجھے عرض حال کا شوق تھا. اسی ذوق و شوق میں ایک دن اسے دل کا حال سنا. اسے شعر سننے کا ذوق تھا مجھے عرض حال کا شوق تھا. اسی ذوق و شوق میں ایک دن اسے دل کا حال سنا دیا. اور وہ نگاہ کیسی نگاہ تھی یہ گریز کیسا گریز ہے. وہ نگاہ کیسی نگاہ تھی یہ گریز کیسا گریز ہے. اسے دیکھ کر بھی نہ دیکھنا اس ادا نے حال بتا دیا. اسے دیکھ کر بھی نہ دیکھنا اس ادا نے حال بتا دیا. کسی نام سے کسی یاد سے میرے دل کی بزم سجی رہی. بھائی واہ. کسی نام سے کسی یاد سے میرے دل کی بزم سجی رہی. کبھی یہ چراغ جلا دیا کبھی وہ چلا. بھائی کیا اچھا ہے. واہ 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 واہ. بھائی واہ واہ واہ. ناظرین، ہم سب اور آپ بھی بہت ذوق و شوق سے خلیل اللہ فاروقی صاحب کا کلام سن رہے تھے. اب یہاں وقت ہے ایک مختصر سے وقفے کا. ہمارے ساتھ رہیے امید صبح بہار میں. ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو نیوز ون کے عید مشاعرے امید صبح بہار میں. ناظرین، آپ اس مشاعرے میں نہایت عمدہ کلام سن رہے ہیں ہمارے نہایت معروف اور ممتاز شعراء و شاعرات سے. اب اس مشاعرے میں آپ جس شاعرہ کو سنیں گے وہ ایک باشعور شاعرہ ہیں. ایک ایسی شاعرہ جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ان چند شاعرات میں سے ہیں جنہوں نے ادب کی دنیا میں اپنا نام اور مقام بنایا ہے. اس لیے کہ ہمارے ہاں خواتین تو بہت آتی ہیں ادب میں، لیکن چند شاعرات ایسی ہوتی ہیں جن کا نام اور کام یاد رکھا جاتا ہے. ڈاکٹر فاطمہ حسن انہی ناموں میں سے ایک نام ہے. آپ شاعرہ بھی ہیں، آپ محقق بھی ہیں، کہانی کار بھی ہیں. ہم درخواست گزار ہیں ڈاکٹر فاطمہ حسن سے کہ کلام عطا فرمائیں. صاحب صدر کی اجازت سے بہت خوبصورت مشاعرہ جا رہا ہے، عید مشاعرہ، مگر اس کے ساتھ ایک اور رو بھی چل رہی ہے. تو پہلے نئی غزل جو اسی حالات کے مطابق ہے کہ آرام سے اب گھر میں رہو ملنے نہ آؤ. آرام سے اب گھر میں رہو ملنے نہ آؤ. جو بات ہے دوری سے کرو ملنے نہ آؤ. جو بات ہے دوری سے کرو ملنے نہ آؤ. یہ دن تو فقط خود سے ملاقات کے دن ہے. یہ دن تو فقط خود سے ملاقات کے دن ہے. کچھ لکھتے رہو اور پڑھو ملنے نہ آؤ. یہ دن تو فقط خود سے ملاقات کے دن ہے. کچھ لکھتے رہو اور پڑھو ملنے نہ آؤ. مشکل ہے بہت وقت کے اس جبر کو سہنا. مشکل ہے بہت وقت کے اس جبر کو سہنا. تقدیر میں لکھا ہے سہو
ملنے نہ آؤ۔ مشکل ہے بہت وقت کے اس جبر کو سہنا، تقدیر میں لکھا ہے سہو ملنے نہ آؤ۔ اور کب فاصلے رشتوں میں بھلا ہوتے ہیں حائل، کب فاصلے رشتوں میں بھلا ہوتے ہیں حائل، فرقت میں بھی تم میرے ہی ہو ملنے نہ آؤ۔ فرقت میں بھی تم میرے ہو، کب فاصلے رشتوں میں بھلا ہوتے ہیں حائل، فرقت میں بھی تم میرے ہی ہو ملنے نہ آؤ۔ اور جب گردش دورہ سے کبھی چھوٹیں گے ہم لوگ، جب گردش دورہ سے کبھی چھوٹیں گے ہم لوگ، اس وقت نہ کہنا کہ کہو ملنے نہ آؤ، اس وقت نہ کہنا کہ کہو ملنے نہ آؤ۔ اور جس جگہ ہو جیسی بھی گزرتی ہے گزارو، جس جگہ ہو جیسی بھی گزرتی ہے گزارو، اپنے لیے جینا ہے جیو ملنے نہ آؤ، اپنے لیے جینا ہے جیو ملنے نہ آؤ، آرام سے اب گھر میں رہو ملنے نہ آؤ، جو بات ہے دوری سے کرو ملنے نہ آؤ۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے۔ ایک اور غزل پیش کر رہی ہوں۔ کیا ڈھونڈتے ہو آنکھ کی تحریر میں کیا ہے، کیا ڈھونڈتے ہو آنکھ کی تحریر میں کیا ہے، ایک خواب ہے بس خواب کی تعبیر میں کیا ہے، خواب ہے کیا ڈھونڈتے ہو آنکھ کی تحریر میں کیا ہے، ایک خواب ہے بس خواب کی تعبیر میں کیا ہے، ایک بزم خیالی کو سجایا ہے ہنر سے، ایک بزم خیالی کو سجایا ہے ہنر سے، یادوں کے خد و خال ہیں تصویر میں کیا ہے، یادوں کے خد و خال ہیں تصویر میں کیا ہے۔ اور وہ ہجر کی وحشت تھی کہ بتلا نہ سکی میں، وہ ہجر کی وحشت تھی کہ بتلا نہ سکی میں، الفاظ میں جذبات میں تاثیر میں کیا ہے، وہ ہجر کی وحشت تھی کہ بتلا نہ سکی میں، الفاظ میں جذبات میں تاثیر میں کیا ہے۔ اور یہ اس شعر کے لیے غزل سنا رہی ہوں کہ خوش رہتی ہوں مچھلی کی طرح شیشے کے گھر میں، خوش رہتی ہوں مچھلی کے لیے شیشے کے گھر میں، اب اس سے زیادہ میری تقدیر میں کیا ہے، خوش رہتی کیا ڈھونڈتے ہو آنکھ کی تحریر میں کیا ہے، ایک خواب ہے بس خواب کی تعبیر میں کیا ہے، خوش رہتی ہوں مچھلی کی طرح شیشے کے گھر میں، اب اس سے زیادہ میری تقدیر میں کیا ہے، دیوانگی لے جائے گی منزل کی طرف، اب دیوار گرا دی ہے تو زنجیر میں کیا ہے۔ شکریہ۔ ناظرین، آپ نے سماعت کیا ڈاکٹر فاطمہ حسن کو، اور آپ جانتے ہیں کہ نیوز ون کے اس عید مشاعرے امید صبح بہار کی صدارت فرما رہے ہیں ہم سب کے نہایت پسندیدہ صاحب اسلوب شاعر انور شعور صاحب۔ اور آپ جانتے ہیں کہ انور شعور صاحب جب اپنا کلام سناتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے وقت تھم گیا ہو، کیا کہنے۔ دل چاہتا ہے کہ شعور صاحب سناتے رہیں اور ہم سب سنتے رہیں۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ان حالات میں بھی انور شعور صاحب یہاں تشریف لائے، ہم ان کے نہایت شکر گزار ہیں۔ انور شعور صاحب سے بصد احترام ملتمس ہیں کہ اپنا کلام عنایت فرمائیں۔ آج کے مشاعرے کے صدر انور شعور صاحب۔ ارشاد۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب اور ہماری فاروقی صاحب۔ عرض کیا ہے کہ ہم آج تک اگرچہ اسے پا نہیں سکے، ہم آج تک پا نہیں سکے، اگرچہ اسے پا نہیں سکے، تاحال اس خیال سے باز آ نہیں سکے۔ ہم آج تک اگرچہ اسے پا نہیں سکے، تاحال اس خیال سے باز آ نہیں سکے۔ پرہیز خود علاج ہے، یہ سامنے کی بات، کیا اچھا، پرہیز خود علاج ہے، یہ سامنے کی بات، یہ سامنے کی بات،
हम अपने आप को कभी समझा नहीं परहेज खुद इलाज है, सामने की बात ये सामने की बात हम अपने आप को कभी समझा नहीं सके सलामत रहिए कि उस निगाहे मस्त ने वो पेशकश के हम कि उस निगाहे मस्त ने वो पेशकश के हम तौबा के बावजूद भी उसे ठुकरा नहीं सके वाह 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 कि उस निगाहे मस्त ने वो पेशकश के हम पेशकश थी वो। तौबा के बावजूद उसे ठुकरा नहीं सके। वाह दौरान राह आहा, कोई फरिश्ता सिफत बुजुर्ग, क्या क्या अंदाज है दौरान राह कोई फरिश्ता सिफत कोई फरिश्ता सिफत बुजुर्ग आए जरूर थे हमें बहका नहीं दौरान राह आए जरूर थे क्या दौरान राह बहका नहीं आप बहका नहीं सकते। कोई फरिश्ता सिफत बुजुर्ग वाह आए जरूर थे हमें बहका नहीं सके। भाई शोर शेर सुना रहे हैं, वाह वाह जागो जगन भी बुलबुले बेताब की तरह, क्या वो जगंदी जागो जगन भी बुलबुले बेताब बुलबुले बेताब की तरह गाना तो चाहते थे मगर गा नहीं सके। जागो जगन भी बुलबुले बेताब की तरह गाना तो चाहते थे मगर गा नहीं सके। दोनों ने बेवफाई नहीं की तमाम उम्र, दोनों ने बेवफाई नहीं दोनों ने उम्र बेवफाई नहीं की तमाम उम्र, गो एक दूसरे को हम अपना नहीं सके। क्या सादगी वाह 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 दोनों ने बेवफाई नहीं की तमाम उम्र, गो एक दूसरे को हम अपना हम अपना नहीं सके। क्या अच्छी खबर सुना रहे मुजदा कि इस नशिस्त में हैं। आहा, अनवर शऊर भी मुजदा मुजदा के इस नशिस्त में अनवर शऊर भी तशरीफ ला रहे थे मगर ला नहीं मुजदा के इस नशिस्त में अनवर शऊर भी तशरीफ ला रहे थे मगर ला नहीं सके। अल्लाह ताला आपको सलामती दे। बहुत बहुत शुक्रिया। अमरीन ने बिल्कुल सही कहा था कि शऊर भाई दिल चाहता पढ़े जाएं और हम सुने जाएं। सहल मुमतना में ऐसे कमालात, ऐसे रोज़मर्रा के मज़ामीन को ख़ास बना देना, इस कदर खूबसूरत अंदाज़ बयान, वाकई हम उर्दू दुनिया में दौरे शऊर में जी रहे हैं। खुदा हमें इसका शऊर भी अता करे। और आप देखें कि क्या कमाल है कि सिर्फ उसके होंठ कागज़ पर बना देता हूँ, खुद बना लेती है होंठों पर हंसी अपनी जगह। ऐसी कारीगरी, ऐसी तकलीफ़कारी, और बड़ा एजाज़ है न्यूज़ वन के लिए और हम सब के लिए कि शऊर भाई यहाँ इस कोरोना और इस सोशल डिस्टेंस के बावजूद बड़ी मोहब्बत से हमारे दरमियान मौजूद रहे। यकीनन जैसा कि हमने इब्तिदा में भी कहा कि एक तरफ कोरोना के वार हैं लेकिन दूसरी तरफ उम्मीद सुबह बहार है। इस वक्त बहुत ज़रूरी है अपने हौसले को बुलंद रखना, अपनी हिम्मत को जमा रखना, इसलिए कि हम जितने ताज़ा दम रहेंगे उतना ही हम इस बुरे वक्त को हरा सकेंगे। एहतियात कीजिए, घर में रहिए, अपनी और अपनों की हिफाजत कीजिए, लेकिन एक दूसरे से मोहब्बत कीजिए, एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक रहिए, एक दूसरे की खुशी में खुश रहिए कि इसी का नाम ज़िंदगी है। ख़िज़ा आ जाए तो अपने साथ ये पैगाम लेकर आती है कि उसके पीछे बहार आ रही है। तो आइए इंतज़ार करते हैं उस बहार का जो आज नहीं तो कल हमारे दरवाज़ों तक पहुँचने वाली है। इजाज़त दीजिए अंबरी हसीब अंबर और खलीलुल्लाह फ़ारूक़ी साहब को। खुदा हाफिज़।